जो कोई इंसान भी मेरी आज की इस बात को, इस वीडियो को आखिर तक देख लेगा, मैं कम से कम इतनी जिम्मेदारी ज़रूर ले सकता हूँ कि जो वक्त मैंने उसका लिया, मैं उसको उसके बदले में कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी टीचिंग ज़रूर दे के जाऊँगा जो सारी ज़िंदगी उसके साथ रहेगी, ज़िंदगी के हर मरहले में उसको काम आएगी। अगर वो इसके साथ स्टिक कर जाए तो ज़िंदगी में बहुत ही बड़े लेवल पर एक इनकलाब को, अपनी ज़िंदगी में एक इनकलाब को ला सकते हैं, अपने आप को एक बेहतर इंसान बना सकते हैं, अपने आप को बेहतर इंसान में तब्दील कर सकता है, अपनी ज़िंदगी को एक बेहतर कल दे सकता है। आज ये सोसाइटी और ये लोग और ये इंडस्ट्री और ये पूरा सिस्टम यहाँ पर एक पर्टिकुलर चीज़ को, एक पर्टिकुलर ट्रेंड को प्रमोट कर रहा है और हमेशा से करता आया है। हर ज़माने में एक ऐसी शे थी, वो ये इंडस्ट्री हो, म्यूज़िक इंडस्ट्री हो, बॉलीवुड इंडस्ट्री हो, वो हॉलीवुड इंडस्ट्री हो, वो कोई भी इंडस्ट्री हो, इसमें हमेशा मेजॉरिटी लोगों के लिए एक ऐसा ओपन स्पेस रखी कि आप आओ, अपना वक्त यहाँ पर गुजारो, कि एक आम इंसान ये कभी ना सोच सके कि मेरी ज़िंदगी का असल में मकसद क्या था, और वो सोचेगा कब, कि जब उसके पास वक्त होगा। तो हमेशा इनको उलझाए रखो, ये टिकटॉक, ये इंस्टाग्राम, ये फेसबुक, ये हॉलीवुड, ये बॉलीवुड, ये आपके बाकी चीज़ें, बाकी मूवीज़, बाकी आपकी वेब सीरीज और सारी, और ये गाने और ये वीडियोस और ये कॉमेडी शोज, इनमें इनको भटका के रखो कि इनको वो वक्त ना मिल पाए कि ये अपने आप से सवाल कर सकें कि ये परेशानी क्यों, ये खस्ता हाली क्यों। आज भी मैं अपनी ज़िंदगी के इस दिन की इज्जत नहीं कर सका। मेरी ज़िंदगी का एक और दिन कट गया, ख़त्म हो गया। हर इंसान मर रहा है असल में। जिस दिन वो पैदा हुआ था उसके बाद हर इंसान ने मरना शुरू कर दिया। हर सेकंड एक इंसान मर रहा है, अपनी मौत के करीब होता जा रहा है। मैं आज अपने लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि ये इंडस्ट्री, ये लोग, ये सरकारें, ये पूरा सिस्टम जो आपको दे रहा है वो रिलीफ है, लेकिन जो आपको ज़िंदगी में चाहिए वो रिलीफ नहीं, वो क्योर है। आपको मुकम्मल परमानेंट चेंज ज़िंदगी में चाहिए। मसला ये है कि अपने जिस्म में, अपनी बॉडी में कहीं भी किसी परेशानी का हो जाना, कोई बीमारी का हो जाना, उसके दो तरह के इलाज, एक वही रिलीफ, पेन किलर खा ली जाए और कुछ देर के लिए वो दर्द चला जाएगा, लेकिन वो आप भी जानते हो कि वो दर्द गया नहीं, वो यहीं कहीं है, वो दर्द दब गया था कुछ देर के लिए और वापस से आएगा, और वो रिलीफ था कुछ देर का। लेकिन दूसरी तरफ जो इलाज है, माना उसमें वक्त लगेगा कि अच्छा खाना खाना है, रेगुलर चेकअप्स होंगे, अच्छा एक प्रॉपर डाइट को फॉलो करना है, अच्छा इतने घंटे वॉक करनी है, इतनी एक्सरसाइज करनी है, उसमें टाइम लगेगा, लेकिन उस मेहनत का नतीजा जो है वो रिलीफ नहीं है, बल्कि वो क्योर है। एक परमानेंट आपके साथ एक इलाज, परमानेंट एक रिलीफ आपको मिलेगा। आज ये इंडस्ट्री, ये गाने, ये ड्रग्स, ये दवाइयाँ, ये सारी चीज़ें ये आपको रिलीफ दे रही हैं, लेकिन असल में आपको अपने आप को बदलने के लिए क्योर चाहिए था। वो फिल्म देखने के बाद, वो बड़ी बड़ी खबरें देखने के बाद, बड़े बड़े प्रोपगंडे सुनने के बाद आप वहीं हो भी, आप नहीं बदले, आपने अपने आप को ग्रो नहीं करवाया। तो बाहर लोग क्या कर रहे थे उससे फर्क नहीं पड़ता था, आप ग्रो नहीं कर पाए और इस बात का एहसास आपको कभी ना हो सका, ना होने दिया। आज मेरे नौजवान को रिलीफ की शक्ल में यूट्यूब, ये फेसबुक, ये गाने, ये मूवीज उसके हाथ में उसको दे दी गई और बड़ी आसानी से वो इस रिलीफ को हमेशा लेता गया। जैसे ही जरा सी दिक्कत आई वापस से चला गया। एक नई मूवी, एक नई पिल, एक नया पेन किलर, एक नई सिगरेट, एक नया कोई इंजेक्शन किसी ड्रग का कि फिर से रिलीफ मिल जाए, और उसकी सारी जिंदगी इसी में निकल गई। मैं गिला और शिकवा तो करता हूं उन लोगों से कि उनसे कौन पूछेगा, कि सवाल तो होना है, अगर इस दुनिया में नहीं तो खुदा तो जरूर उन सफ़ों में खड़ा करके पूछेगा कि तुम लोग ये कर रहे थे। मुझे रहज़नों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल। वो लोग जो इस सारे प्रोपेगेंडे को समझते थे, जो इस ब्रेन वॉशिंग को समझते थे, वो पॉलिटिकल लीडर्स हों, वो रहनुमा हों, वो रहबर हों, वो अपने आप को जो लीडर कहते हैं वो लोग हों, जो बड़े बड़े प्रोपेगेंडे करते हैं वो लोग होंगे, जिनको समझ थी
کہ یار یہ نوجوان جو گھر میں بیٹھے اس کے ساتھ کھلواڑ ہو رہی ہے، پورا دن اس کے دل و دماغ میں ایسی چیزیں ڈالی جا رہی ہیں جس کا اس کی زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے، دن بدن اس کو برباد کیا جا رہا ہے، لیکن کسی نے کچھ نہیں بولا، کسی نے آواز نہیں اٹھائی۔ لیکن میں اس ذمہ داری سے قیامت کے دن بری ہونا چاہتا ہوں کہ خدا جب صف میں کھڑا کر کے مجھے پوچھے گا کہ اگر تجھے ذرا سی میں نے سمجھ بوجھ دی تھی تو نے کیا کیا؟ میں نے اپنے لوگوں کو جگانے کی کوشش کی اور ہمیشہ کرتا رہوں، اور آج وہی کہہ رہا ہوں کہ میرے نوجوان لوگ اور میرے نوجوان لوگوں، تمہیں ریلیف نہیں چاہیے، تمہیں کیور چاہیے اس وقت، اور کیور it takes sacrifice, it takes hard work, it takes perseverance, it takes consistency to make a change in your life۔ لیکن وہ چینج جب ہوتا ہے تب انسان بدلتا ہے، تب انسان اپنے آپ کو بدلتا ہے۔ جب انسان اپنے آپ کو بدلتا ہے تو اس کے اندر ایک قوت آتی ہے کہ اپنے ارد گرد کی چیزوں کو بھی وہ بدل سکے۔ تو اپنے آپ کے اندر جو کام تجھے کرنا ہے وہ تجھے کوئی سرکار، کوئی اسکول نہیں سکھا سکتا۔ That you have to take the responsibility on your own shoulders only۔ کوئی نہیں کرے گا آگے، کوئی بھی نہیں آگے کرنے والا۔ تو آج اپنے لوگوں کو کہتا ہوں کہ کچھ دیر اپنے آپ کو یہ وقت دو اور ایک لسٹ سی بناؤ اور دن کو دیکھو، پورے دن جو تم اپنے آپ کو فیڈ کر رہے ہو، جو اپنے آپ کو پرووائڈ کر رہے ہو، جو چیزیں دیکھ رہے ہو، جو ان پٹ ڈال رہے ہو اس دماغ کے اندر، اس میں ریلیف دینے والی کون سی چیزیں اور کیور دینے والی کون سی چیزیں۔ اور سرپرائزنگلی آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ اس میں ریلیف تھا، کیور کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ ایسی زندگی سے انسان کچھ کبھی بنا نہیں سکتا۔ انسان کو بنانے کے لیے اپنے آپ کو، مجھے ایک سمجھدار انسان نے کہا تھا کہ جب میں چالاک تھا میں دنیا کو بدلنا چاہتا تھا، لیکن جب میں سمجھدار ہوا تو مجھے پتا چلا کہ دنیا نہیں، جس چیز کو مجھے بدلنا ہے وہ میں خود ہوں۔ ایک انسان کے اپنے آپ سے بدلنے سے وہاں سے انقلاب شروع ہوتا ہے۔ دو لوگوں نے سیم ڈگریز کی، سیم کام کیا، کہ ایک انسان زندگی میں کامیاب ہو گیا، کامیاب نہیں ہو سکا۔ وہ کیا مسئلہ تھا؟ وہاں تھی انسان کی اپنی سوچ، اپنے آپ کو بدلنے کی بات۔ تو جب ایک انسان اپنے اندر ایک انقلاب کھڑا کرتے اپنے آپ کو بدلنے کی بات کرتی ہے تو پھر وہ تاثیر آنکھوں میں دکھتی ہے، وہ درد زبان میں نکلتا ہے، اور وہ احساس دل سے کہیں نہ کہیں ظاہر ہوتا ہے، اور پھر قوم سمجھتی ہے اس کو۔ کچھ چیزیں نہ بتائی جا سکتی، نہ بولی جا سکتی، نہ کسی کو کنونس کیا جا سکتا۔ وہ گہرائی آنکھوں میں ہونی چاہیے، اور وہ تب تک نہیں ہو سکتی جب تک انسان نے اپنے آپ پر کام نہ کیا ہو، اپنے آپ کو تکلیفوں میں نہ ڈالا ہو، اس اصل کیور کے پیچھے نہ گیا ہو، اس نے ان بورڈم کے پہاڑوں کو توڑ کے آگے نہ گیا ہو اور اپنے آپ کو وقت دیا اور سوچا ہو کہ میں کیا کروں، کہ اس کو پتہ نہیں تھا۔ اس نے ڈھونڈا ہو اپنے مقصد کو، اس پر کام کیا ہو، اس میں وہ ہارا ہو، اس میں گرا ہو، اور زمانوں بعد پھر کہیں جا کے کیور ملتا ہے۔ تو آج نوجوان لوگوں سے اپیل ہے کہ ریلیف دینے والی شاید یہ پوری دنیا تمہیں مل رہی ہے، اور ریلیف اس لیے دے رہی ہے کہ اس سے ان کو خود فائدہ ہو رہا ہے، وہ انڈسٹری ہے، وہ ڈرگز ہیں، وہ کچھ بھی ہے، لیکن کیور تجھے کوئی نہیں دے گا کہ اس سے کسی کا فائدہ نہیں، کیونکہ میرے کندھے پر ذمہ داری اس خدا نے ڈال دی، جو چیز تجھے سمجھ دے دی وہ اپنے جا کے لوگوں کو جگا، وہ اپنی ذمہ داری پوری کر لو۔ تو آج اے میرے نوجوان، اس کیور کی تلاش میں نکل، چھوڑ اس ریلیف کو، کہ مر جانا ہے، اور اگر مرتے مرتے ریلیف ہی تلاش کرتا رہا تو کبھی تو جی بھی نہیں پائے گا۔ تو اس لیے اپنے آپ کو وقت دے، اپنے آپ کے ساتھ ایک جنگ چھیڑ اپنی بری عادتوں کے ساتھ، اور اس کیور کی تلاش میں نکل جو تیری زندگی بدل سکتا ہے ہمیشہ ہمیشہ کے۔